अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। फॉरेन फंडिंग केस में एक फैसला कुन मोड़ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट है वो मंजर आम पे आ गई है, लेकिन बाकी जमातों की भी स्क्रूटनी इस वक्त जारी है। इस पे लीगल और सियासी दोनों एस्पेक्ट से बात करेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। उसके बाद जस्टिस आयशा मलिक का जिक्र करेंगे। लगता है ऐसे जैसे नई तारीख रकम होने जा रही है। पाकिस्तान में जुडिशरी के अंदर खवातीन की जो तनासुब होना चाहिए आबादी के हिसाब से, उससे हम बहुत नीचे हैं। वजूहात क्या हैं और उसका आगे बढ़ने का रास्ता क्या है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पर बात होगी। आखिर में ओमिक्रॉन वायरस से एहतियात जरूरी है क्योंकि ये बढ़ता ही जा रहा है। ये उतना खतरनाक नहीं है, लेकिन उससे ज्यादा तेजी से ट्रांसमिट जरूर होता है जो इससे पहले वेरिएंट्स से। आगाज करते हैं जो तहरीक इंसाफ का जो पार्टी फंडिंग केस जो है इस हवाले से पहले तमाम जमातों का इसमें प्रोग्रेस है वो देखते हैं, लेकिन ऑब्वियसली चूंकि तहरीक इंसाफ की रिपोर्ट सामने आ गई तो उससे हम आगाज करेंगे। दरख्वास्त गुजार अकबर बाबर साहब थे, उन्होंने ये मुकदमा 2014 में सबसे पहले दर्ज किया था और पहली समाअत इसकी 2015 में हुई थी। तब से लेकर अब तक ये केस चल रहा है। जो इल्जामात लगे थे वो ये थे कि जी इमरान खान के दस्तखत शुदा रजिस्टर्ड 2 ऑफशोर कंपनियों के जरिए गैर कानूनी गैर मुल्की फंड्स में तकरीबन $30 लाख जमा किए गए थे। ये रकम मशरे के वुस्ता से हुंडी के जरिए पीटीआई मुलाजमीन के खातों में भेजी गई थी, जो ओरिजिनली इल्जामात लगे हैं। और ज्यूइश फंडिंग डायरेक्टरी की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी नजात हिंदुस्तानी समेत गैर मुल्की तहरीक इंसाफ को अपने हक और मफादात में लॉबिंग के लिए माली मुआवनत फराहम कर रहे थे। ये उनके इल्जामात थे। 2011 में एक ऑडिट में पार्टी में गैर कानूनी फंडिंग का इंकशाफ हुआ था, लेकिन उसकी रिपोर्ट को उस वक्त मंजर आम पर नहीं किया गया था। ये अकबर बाबर साहब इसको क्लेम कर रहे हैं, उनका इल्जाम था। वो कहते हैं जी कि इमरान खान को गैर मुल्कियों से मिलने वाले फंड्स का ऑडिट करने को कहा है, लेकिन उन्होंने ऐसा करने से इनकार कर दिया है। तहरीक इंसाफ ने गैर मुल्की अकाउंट्स इलेक्शन कमीशन को पेश की जाने वाली सालाना ऑडिट रिपोर्ट से भी खुफिया रखे। अभी मामला आगे कानूनी तौर पे कैसे चला। मार्च 2018 को इलेक्शन कमीशन ने अकाउंट्स में गैर मुल्की फंडिंग की जांच पड़ताल के लिए एक स्क्रूटनी कमेटी तश्कील दी। स्क्रूटनी कमेटी की जो मुद्दत थी उसमें इब्तिदा में उसको 1 माह में पीटीआई के खातों की जांच पड़ताल करने का हुक्म दिया गया था। फिर इसके मैंडेट में 2 माह और फिर गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए तौसीह कर दी गई थी। जून 2020 में स्क्रूटनी कमेटी को अगस्त तक रिपोर्ट जमा करवाने की आखिरी मोहलत दी गई थी। 27 अगस्त 2020 को स्क्रूटनी कमेटी ने 29 माह की जांच पड़ताल के बाद रिपोर्ट पेश की, मगर इलेक्शन कमीशन ने इसे नामुकम्मल करार देकर मुस्तरद कर दिया था। इलेक्शन कमीशन ने स्क्रूटनी कमेटी को पहले 22 अक्टूबर 2020 और फिर बगैर किसी डेडलाइन के जल्द अज जल्द ये मुकम्मल करने को कहा था। अच्छा, इसमें ताखीरी हरबे भी उन्होंने इख्तियार किए। फॉरेन फंडिंग केस नवंबर 2014 से ज़ेर इल्तवा है और अब कोई 150 के करीब इसकी समातें हुई हैं। कोई 54 मौके पर समात मुलतवी करने की दरखास्त हुई है और अब इलेक्शन कमीशन के पास चूंकि ये रिपोर्ट है तो वो इस पर ये समात करेगा और ऑब्वियसली इससे जो हासिल हसूल इस पूरी रिपोर्ट की जो आखिरी पेज पे लिखा है इलेक्शन कमीशन ने, वो ये है कि जो मुताबिकत नहीं रखता, जो कि पार्टी ने क्लेम किया है कि उनके अकाउंट्स के अंदर जो मामलात हैं वो स्टेट बैंक की फाइंडिंग के साथ मुताबिकत नहीं रखते, तो ये इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन है इस वक्त तक जो सर्टिफिकेट साइन करके दिया है इस जमात के जो सरबराह हैं उन्होंने। तो ये फाइंडिंग है अभी तक पीटीआई के केस के हवाले से। जो बाकी जमातें हैं ऑब्वियसली एक सियासी मामला भी है, कानूनी मामला भी है। सो 2017 में तहरीक इंसाफ के जो फारूक हबीब साहब थे उन्होंने फिर इलेक्शन कमीशन में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की फंडिंग से मुतालिक दरखास्त जमा करवाई थी और नवंबर 2019 में इलेक्शन कमीशन ने मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की फंडिंग से मुतालिक तहकीकात का आगाज किया था। तो 2019 में इन दोनों जमातों के भी खाते खुल गए और ये तहकीकात शुरू हो गई। अच्छा, पीपल्स पार्टी के ऊपर जो इल्जामात है पीटीआई लगाती है, लेकिन ऑब्वियसली अभी उनकी रिपोर्ट सामने आनी है, इसलिए इसका एक होलसम सा हम जायजा लेंगे। वो कहते हैं जी 2013 में पीपल्स पार्टी को 41 करोड़ जो है 47 लाख रुपए के फंड्स मुंतकिल हुए हैं और उनके मुताबिक उसमें इस वक्त तक जराए नहीं बताए गए हैं। पीपल्स पार्टी ने फॉरेन फंडिंग या ममनुआ जराए से फंड हासिल न करने का अभी तक सर्टिफिकेट भी जमा नहीं करवाया हुआ है। जो मजीद इल्जामात लग रहे हैं वो ये है कि 2013 से 15 के दौरान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के सदर आसिफ जरदारी ने पीपीपी के चेयरमैन बिलावल को इलेक्शन मुहिम के लिए 98 लाख रुपीस की माली मुआवनत की है। ये फंड भी जाहिर नहीं किए गए, जबकि किसी दूसरी सियासी जमात से फंड लेना भी गैर कानूनी है। पीपल्स पार्टी के बारे में वो कह रहे हैं कि 2009 से 2012 तक अकाउंट स्टेटमेंट नहीं आई है। 2013 की इलेक्शन मुहिम में जो 232 मिलियन रुपए के थे उसकी भी जराए गैर तस्दीक शुदा हैं और उन्होंने अपने दौर में अमरीका में कुछ कंपनियां रजिस्टर करवाई अमरीकी शहरी मार्क सेगल के साथ और एक पाकिस्तानी सफारत खाने की जानिब से एक सियासी जमात की रजिस्ट्रेशन की रकम अदा की गई। अच्छा, अब मुस्लिम लीग नून पे भी उन्होंने इल्जामात लगाए हैं। वो कहते हैं जी उनकी जो ऑडिट रिपोर्ट है वो 2013 से 2015 तक पार्टी फंडिंग के जराए और दीगर मालूमात मौजूद नहीं है। जो वो फिगर्स बता रहे हैं वो कह रहे हैं कि 3 फंड है, एक 14 करोड़ का, 1 करोड़ का, 96 लाख का, इसके जराए पीएमएलएन ने नहीं पेश किए।
اور اس میں 23 لاکھ جبکہ سندھ میں 5 کروڑ کے اثاثے جو ہیں وہ ابھی تک غیر مصدقہ ہیں پی ایم ایل این کے. اسی طریقے سے وہ کہتے ہیں خیبر پختونخوا بلوچستان جو ادھر آڈٹ رپورٹ ہے وہ مرتب نہیں ہوا, پھر جو گھر ہیں کچھ سیکریٹریٹ کے وہ ان کے بارے میں پتہ نہیں چلا. سو مور اور لیس آبویسلی پہلی باری تو پاکستان تحریک انصاف کی آ چکی ہے کیونکہ ان کی رپورٹ سامنے آئی ہے. اب یہ اپوزیشن کے اوپر ہے کہ اس معاملے کو وہ آگے کتنا پرسو کرتے ہیں, کیا عدالت میں لے کر جائیں گے یا نہیں. لیکن اوور آل اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی کی رپورٹ کا رزلٹ آیا ہے تو پھر جلد باقی جماعتوں کے بھی آج نہیں تو کل نتائج آئیں گے. اس کا اوور آل افیکٹ کیا ہوگا اس پہ بات کریں گے, قانونی طور پہ بھی اور سیاسی طور پہ بھی. ہمارے پاس سینیٹر بیرسٹر علی ظفر صاحب موجود ہیں, پاکستان تحریک انصاف سے تعلق ہے. بہت شکریہ سر ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اچھا طارر صاحب مسلم لیگ نواز سے اگین لائر, اور ان کا پولیٹیکل جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ تو ہم جانتے ہیں, مریم بی بی بھی اس پہ بات کر چکی ہیں, نواز شریف صاحب بھی اس پہ بات کر چکے ہیں, لیکن پھر بھی اس کے آگے پولیٹیکل جو ریپرکشنز ہیں وہ کیا ہیں. سو عطا صاحب آپ سے میں آغاز کروں گی کیونکہ پی ایم ایل این کی رپورٹ آئی ہے. آپ کے معاملے میں جب پینما آیا یا کوئی اور بھی کیس آتا ہے تو پی ٹی آئی نہ صرف سیاسی بلکہ قانونی طور پہ بھی انہوں نے ایک لیگل اپروچ بھی اس میں اپنائی تھی. اچھا سیاسی طور پہ تو آپ کا رد عمل آ گیا ہے, لیکن کیا اس کو آگے آپ قانونی طور پہ انتظار کریں گے کہ پورے الیکشن کمیشن یہ معاملہ حتمی نتائج تک پہنچے, اس کے بعد کوئی قانونی ایکشن ہوگا یا اس سے پہلے بھی آپ لوگ کوئی مشاورت کر رہے ہیں؟ بہت شکریہ ماری صاحبہ, آپ نے بڑے مفصل طریقے سے اور کمپریہنسولی اس سارے ایشو کو سم اپ کیا اپنے انٹرو کے اندر. دیکھیے ہم نے اس پہ ایک قانونی کمیٹی تشکیل دے دی ہے جس میں ہمارے فارمر لا منسٹر زاہد حامد صاحب شامل ہیں, کچھ اور لیگل ایکسپرٹس کو اس میں شامل کیا گیا ہے, اور اس رپورٹ میں سے جو ایکشنیبل آئٹمز ہیں ان کو ہم علیحدہ کر رہے ہیں. اور ہم الیکشن کمیشن کو ایک پہلے بھی درخواست کر چکے تھے, دوبارہ درخواست کریں گے کہ اس معاملے کو 7 سال کی تاخیر کا شکار یہ معاملہ ہوا, اس کو جلد از جلد اپنے منطقی انجام تک پہنچایا جا سکے تاکہ ہم یہ دیکھ سکیں کہ اس سٹیج پہ کیا پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 اس کے تحت کوئی سزا دی جائے گی, یا ایک لا کے اندر کانسیپٹ ہوتا ہے کنٹینیوئنگ آفینس کا. اگر ایک آفینس اوریجنیٹ بیک ان ٹائم ہوئی ہے بٹ وہ کنٹینیو کر رہی ہے اور اس دوران کوئی نیا لا پروملگیٹ کر دیا گیا ہے تو کیا اس کی کچھ شکیں جو ہیں وہ فال کرتی ہیں جو الیکشن ایکٹ 2017 ہے اس کے اندر, اور کیا یہ دونوں قوانین کے تحت ٹرائی ہوگا یا کسی ایک کے تحت ہوگا. یہ بہت سارے سوالات ہیں جس پہ ہماری قانونی ٹیم کام کر رہی ہے, اور ہم صرف الیکشن کمیشن تک نہیں, اللہ کرے وہ نوبت نہ آئے, مگر اس کو ہم کورٹ میں بھی لے جانے کی نیت رکھتے ہیں کیونکہ اتنی گلیرنگ انلیگیلٹیز اور اتنے غیر قانونی طریقے سے فنڈنگ کا جمع ہونا, پھر اس کو کنسیل کیے جانا, کیونکہ دیکھیے قانون کے اندر کنسیلمنٹ یا اکاؤنٹس کو اور ان کے سورسز کو پوشیدہ رکھنا یہ بہت بڑا جرم ہے. اور آئین پاکستان ماریہ صاحبہ اس کا آرٹیکل 17(3) بڑا کلیئر ہے. آئین پاکستان یہ کہتا ہے کہ آپ نے ہر پولیٹیکل پارٹی نے they shall be accountable for their funding and the source of that funding, یعنی نہ صرف وہ پیسے آپ کو کہاں سے آئے اس کا ذریعہ معلوم ہونا چاہیے بلکہ ان پیسوں کے لیے آپ ذمہ دار ہیں, اس فنڈنگ کے لیے آپ ذمہ دار ہیں. تو کیا یہ آئین کی خلاف ورزی ہے, اور آئین کی خلاف ورزی پہ کیا سزا بنتی ہے, اس میں ایک یہ لفظ بھی شامل ہے in accordance with the law. ٹھیک ہے, تو یہ لیگل ڈیبیٹ ضرور ہوگی, مگر ایک بات بالکل کلیئرلی طے ہے کہ 53 اکاؤنٹس کنسیل کیے گئے, اور اس کے اندر گلیئرنگ جو انلیگیلٹیز ہیں ان کو ایڈریس ہونا ضروری ہے. اور دیکھیے پولیٹیکل سٹانس آپ کو پتا ہے, مگر دیکھیے ایک جماعت جو ہولیر دین داؤ اور ایک بالکل حاجی نمازی والا ایک سٹانس لے کر چل رہی تھی, وہ یہ کہہ کے جان نہیں چھڑا سکتی کہ یہ ہماری ریکنسیلیشن کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, بالکل یہ بات آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اسی لیے میں نے آپ سے کہا کہ قانونی طور پہ کیا آپ اس کے آگے کوئی آپ کی حکمت عملی آپ نے کہا ہے, بیکاز میں اس کو لیگل اور آبویسلی اس کے جو سیاسی ریپرکشن ہیں اس اینگل سے دیکھنا چاہتی ہوں. ایک اس کے بارے میں آپ کا پارٹی پہ کیا موقف ہے یہ ہم جانتے ہیں, اور پی ٹی آئی اس کا کیا جواب دے گی وہ بھی ہم جانتے ہیں. سینیٹر بیرسٹر صاحب, obviously اب جو اپوزیشن کہتی ہے, بلکہ انہوں نے تو یہ لفظ استعمال کیا کہ جو عمران خان صاحب ہے وہ اب صادق اور امین نہیں رہے, کیونکہ جو انہوں نے وہ سائن کر کے کہا کہ جی یہ اس وقت یہ جو تمام نمبرز ہیں یہ جو میری معلومات کے مطابق یہ ٹھیک ہے. سو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اس ایسپیکٹ پہ یہ چیلنج کیا جا سکتا ہے کورٹ کے اندر قانونی طور پہ؟ جی دیکھیں, قانون سمجھنے کی ضرورت ہے. میں سٹیپ بائی سٹیپ اس کا جواب دیتا ہوں. سب سے پہلے تو ہم سمجھتے ہیں کہ قانون کیا ہے, قانون الیکشن لاز کا کیا کہتا ہے.
वो कानून ये कहता है इलेक्शन लॉज का कि अगर कोई फॉरेन फंडेड पार्टी होगी तो फिर उसको, और सबूत मिल जाए कि वो फॉरेन फंडेड है, तो फिर उसको बैन किया जा सकता है। फॉरेन फंडिंग क्या होती है, फॉरेन फंडेड पार्टी क्या होती है, ये भी कानून ने बड़े वाज़ेह तरीके से बयान किया है और ये कहा है कि फॉरेन फंडेड पार्टी वो पार्टी होती है जिसको कोई हुकूमत, कोई फॉरेन हुकूमत, कोई बाहर की हुकूमत या एजेंसी या कोई इंस्टीट्यूशन उसको फंड करे, उसको बनाए और बनाने के बाद उसको मेंटेन करे और चलाए और पाकिस्तान में उसको करे, कोशिश करे कि वो पॉलिटिक्स में आए। और वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, मतलब अगर इंडिया या इजराइल या रॉ या मोजार्ट या कोई और जो आपकी एजेंसी है बाहर के मुल्क की, वो उसको एक बनाती है पॉलिटिकल पार्टी, उसको पैसे देती है और उसको पॉलिटिक्स में लाने की कोशिश करती है और सबूत मिल जाता है तो उस पार्टी को बैन किया जा सकता है। सही। अब जो केस फाइल किया गया था और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इसी कानून के तहत फाइल किया गया था, ये कहा गया था कि ये फॉरेन फंडेड पार्टी है, इसलिए इसको बैन किया जाए। अब जब स्क्रूटनी रिपोर्ट आई तो उसमें नजर आ गया साफ साफ, मैंने पूरी स्क्रूटनी रिपोर्ट पढ़ी है, कि ये किसी सूरत में वो जो एलिगेशन थी, जो इल्जाम था कि ये फॉरेन फंडेड पार्टी है, वो मामला था ही नहीं बिल्कुल ऐसा। उसमें जो डिफरेंस है फॉरेन फंडेड और कंट्रीब्यूशन में कंफ्यूज कर दिया गया। अब कंट्रीब्यूशन अलाउड है, कंट्रीब्यूट कोई भी कर सकता है पार्टी को, हजारों लोग, तो $100 देता है तो पाकिस्तानी जापान में कर रहा है तो जेल में दे देगा, अगर कोई पाकिस्तानी काम कर रहा है दुबई में, उसकी कोई कंपनी है वो उसके जरिए दुबई में दिरहम में दे देगा, कोई 100 देगा, कोई 1000 देगा, कोई 2000 देगा, वगैरह वगैरह। ये जो कॉन्ट्रीब्यूशन है ये एक अकाउंट में आनी चाहिए, ये जिम्मेदारी है पार्टी की कि ये बाहर नहीं दिए ले सकते, वो अकाउंट में ही दिखाने पड़ते हैं। तो जब स्कूटी रिपोर्ट में देखता हूँ तो उसमें फॉरेन फंडेड वाला तो सवाल खत्म हो गया, इसलिए मेरे मुताबिक ये केस इधर ही खत्म हो जाएगा। अच्छा। लेकिन अब मामला जो आ गया है, अब स्कूटी रिपोर्ट के बाद जो मीडिया पे आ रहा है वो है कि अकाउंट्स 2-3 इल्जाम लगाए जा रहे हैं। एक इल्जाम लगाया जा रहा है कि वो जो अकाउंट्स हैं वो छुपाए, वो छुपाए गए हैं या उसमें डिस्क्रिपेंसी है, उसमें कंफ्यूजन है। और ये भी कहा गया है कि कुछ अकाउंट्स हैं जो कि पार्टी के थे लेकिन वो दिखाए नहीं गए। जहां तक ये सवाल आता है, और कानून इसके बारे में भी वाज़ेह बात कर देता है कि हर पॉलिटिकल पार्टी रेगुलेट होगी। अगर कोई ऐसी कंट्रीब्यूशन आ गई है जिसको इलेक्शन कमीशन समझता है या कानून के मुताबिक वो जायज नहीं थी, तो इलेक्शन कमीशन वो कंट्रीब्यूशन को कन्फिस्केट कर सकता है। यानी कि इलेक्शन कमीशन वो जो पैसा है जो कंट्रीब्यूशन उनके मुताबिक दुरुस्त नहीं थी, वो उसको जब्त कर सकता है। अच्छा। बेस्ट जब रिकंसिलिएशन अकाउंट होंगे, अगर कोई 3-4 हजार, 5 हजार, 10 हजार डॉलर इधर उधर हुए जिनको इलेक्शन कमीशन समझता है कि ये सही नहीं आए अकाउंट के अंदर, तो फिर उनको कैंसिल करके वो जब्त कर लेंगे। तो सर पॉलिटिकल पार्टी की डिसोल्यूशन या इनके मेंबरान जो हैं उनको वो सबको वो पार्टी तहलील हो जाना, ऐसा कोई खतरा इस वक्त आप लोगों को नहीं लगे? कोई खतरा नहीं। आप देखें ना, एक शख्स, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, एक एक्सट्रीम एग्जांपल है, रेलेवेंट बट रेलेवेंट एग्जांपल है कि एक मस्जिद कोई बनाते हैं, उसमें वो कंट्रीब्यूट करते हैं, एक मर्डरर आके कर देता है, करप्शन का पैसा डाल देता है, एक ऑनेस्ट बंदा डाल देता है। अब वो किसी को नहीं पता कि वो किस किस्म का पैसा है जो गया है कंट्रीब्यूट करने के लिए। कोई आप, लेकिन सर कोई तो रेगुलेट कर रहा होगा ना, कोई तो चेक कर रहा होगा जो हम पैसा ले रहे हैं, ये अच्छा पैसा है, ये गलत पैसा है, ये काला पैसा है, ये सफेद पैसा है। ये कोई नहीं बता सकता कि सही पैसा है या गलत पैसा है। वो सिर्फ जब स्क्रूटनी होती है उसकी तब आपको पता चल सकता है कि किसका पैसा आया है, किसका नहीं आया। उस वक्त जब कंट्रीब्यूशन हो रही हो, किसी कोई भी आपको कंट्रीब्यूट कर सकता है। अच्छा। यही कानून कहता है। ठीक है। अब सवाल ये पैदा होता है कि हमने तो, पीटीआई ने तो ये सारी अपने अकाउंट्स दे दिए और वो स्क्रूटनाइज भी हो गए, और उसमें हमने देखा कि कुछ इल्जामात हैं, वो सब हर इल्जाम का जवाब इलेक्शन कमीशन को दिया जाएगा, हर अकाउंट का जवाब दिया जाएगा, हर कंट्रीब्यूशन का जवाब दिया जाएगा डिटेल में। सही। लेकिन आइन ये हमारा कहता है कि जब आप इस तरह की स्क्रूटनी करें, जब आप इस तरह रेगुलेशन करें, क्योंकि फॉरेन फंडिंग का केस तो खत्म हो गया।
अच्छा, इतना स्क्रूटनाइज करें तो फिर आइन हमारा ये कहता है कि हर पॉलिटिकल पार्टी के साथ आपने बराबर का बिल्कुल होना चाहिए। लेकिन वैसे साहब असल में इशू ये कि आप लोगों का केस 2014 से शुरू हुआ है, इनका 2018 में आप लोग ही गए हैं, ऑब्वियसली आप इसको मामले को पूरे को अदालत में लेके गए, सो एक्सपेक्ट करना कि साथ साथ ही ये सबके नताइज आ जाएंगे, ये थोड़ा रियलिस्टिक नहीं है कि मतलब जिसका पहला केस है वो ऑब्वियसली पहले उसके नताइज आएंगे और उसके बाद बाकी स्क्रूटनी कर दी उन्होंने, अब तो हमने जवाब देने हैं, उनको एक्सप्लेन करना है, ठीक है, और उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने फैसला करना है। ओके, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि उसके साथ साथ हम तो अपना एक्सप्लेन कर चुके हैं और हम एक्सप्लेन करेंगे भी, हमारी तो स्क्रूटनी भी हो गई, बट यही इसी किस्म की स्क्रूटनी जो है औरों की भी होनी चाहिए। अग्रीड, बिल्कुल सही बात है। ये एक में ये हो, इसका जो पॉलिटिकल रेप्रिकशन होगी वो ये होगा कि जो अरसे दराज से जो पॉलिटिकल पार्टीज एग्जिस्ट करती रही हैं और कॉन्ट्रीब्यूशंस लेती रही हैं और किसी किस्म के अकाउंट्स नहीं दिए, वो उनकी भी जब स्क्रूटनी होगी तो आगे जाके मुस्तकबिल में हर कोई फिर दुरुस्त अपने अकाउंट। बिल्कुल जी, ट्रांसपेरेंसी का एटलीस्ट एक प्रोसेस तो शुरू हो रहा है ना यहाँ पे। तारिर साहब, अच्छा अब ये आपने सुन ली है हुकूमत की राय, बिकॉज ऑब्वियसली कानूनी तौर पे उन्होंने कहा है कि चूंकि ये कॉन्ट्रीब्यूशंस थी, इसको इस वजह से अगर बहुत से इसके बढ़ के बहुत ज्यादा भी सजा होगी तो वो ये होगी कि जो पैसा है जो अनअकाउंटेड फॉर है, ये अमाउंट कन्फिस्केट कर ली जाएगी, पार्टी भी इंटैक्ट होगी, और इससे ज्यादा कोई वो इस केस के नतीजे में संगीन इकदाम नहीं देख रहे हैं। देखिए, पहली बात तो ये है कि इसके अंदर फॉरेन फंडिंग का कुछ आंसर शामिल है, जिसके अंदर अगर आप इसका पेज 88 देखें तो एक वूटॉन क्रिकेट क्लब लिमिटेड है जी, उनकी तरफ से फंडिंग आई है। अब वूटॉन क्रिकेट क्लब जो है वो कंपनी है अबराज ग्रुप की। अब आरिफ नकवी साहब खुद फाइनेंशियल करप्शन के चार्जेस पे वो इंडाइट हुए हैं। अब वो इसको भी इन्वेस्टिगेट होना होगा कि उस पैसे का क्या सोर्स था, अबराज ग्रुप ने क्यों फंड किया। फिर इसमें एक इंडिविजुअल है जिसका आपने भी कहा इंडियन ओरिजिन का, जिसका नाम इंद्रजीत दोसांझ है जी। वो इंडियन सिटीजन कौन है, उसने क्यों फंडिंग की। तीसरा जो ये अभी खुद बैरिस्टर अली जफर साहब कह रहे थे, एक जूइश सिटीजन है बैरी फिशनैप उसका नाम है जी जी, उसने क्यों पीटीआई को फंडिंग की। तो देखिए ये मामलात इन्वेस्टिगेट होना होंगे क्योंकि फॉरेन फंडिंग का आंसर बड़ा क्लियरली शामिल है। सेकेंडली 7 साल इस मामले को डिले क्यों किया गया, स्टे ऑर्डर्स क्यों लिए गए, इलेक्शन कमीशन के दायरा इख्तियार को चैलेंज क्यों किया गया, उसके बाद स्क्रूटनी कमेटी की कॉम्पोजिशन को, स्क्रूटनी कमेटी की एग्जिस्टेंस को चैलेंज किया गया, ज्यूरिस्डिक्शन को चैलेंज किया गया। ना सिर्फ ये, एक प्ली की गई कि इन तमाम प्रोसीडिंग्स को पब्लिक ना किया जाए, रखा जाए जी। वो एग्जैक्टली वो हाई कोर्ट में भी और इलेक्शन कमीशन के सामने, और 54 दफा एडजर्नमेंट्स ली गई। ये क्लियर केस ऑफ कंसीलमेंट है। अगर ये कॉन्ट्रीब्यूशंस थी एंड देयर वाज नथिंग टू हाइड और कोई इसमें करप्शन नहीं थी, कोई इलीगैलिटी नहीं थी, तो फिर 7 साल हीले बहानों से इस केस को डिले क्यों किया नहीं होना चाहिए, और ये कंसीलमेंट क्यों की गई। एक मुलाजमीन का आप भूल गई मारिया साहिबा, आपने इंट्रो में वो मेंशन नहीं किया, एक पेपर है 4 मुलाजमीन हैं जो चाय पिलाने वाले टी बॉयज हैं। एक रिटन एग्रीमेंट है पीटीआई का इंटरनल जिसमें उनके अकाउंट्स में भी पैसे आए हैं। अब ये कहां का तरीका है कि आप मुलाजमीन के अकाउंट्स में कॉन्ट्रीब्यूशंस मंगवाएं। मोहम्मद अरशद नामी आदमी, रफीक नामी आदमी, 2 और हैं जी। तो ये इनको जो 20-20 हजार रुपए तनख्वाहदार मुलाजिम थे, इनके अकाउंट्स में पार्टी कॉन्ट्रीब्यूशंस क्यों आ रहे हैं। वो कह रहे हैं जी कि हम इलेक्शन कमीशन को इसका जवाब देंगे। ऑब्वियसली ये बहुत संगीन सवाल आते हैं और कानूनी तौर पे उनको उसको आगे प्रोसीड करें, लेकिन अगेन बात ये आ जाती है कि पीटीआई ने बहरहाल डिले किया, जो उसको कहा कि इसको पब्लिक ना करे। बहरहाल ये रिपोर्ट अब मंजरे आम पे एटलीस्ट आ गई है। वो इसलिए भी आई है क्योंकि ये कहते हैं जी हमने ताउन किया है इवेंचुअली, तभी ये मंजरे आम पे। आप लोग जो है ताउन नहीं कर रहे स्क्रूटनी कमेटी के साथ, ना आप ना पीपल्स पार्टी, और जो इल्जामात आप लोगों के ऊपर लगे जी कि आपके भी जो 2013 से 15 तक पार्टी फंडिंग है उसके जराए और दीगर मालूमात नहीं है, आप ये इंफॉर्मेशन नहीं दे रहे हैं। नहीं देखिए, मैं अभी भी पार्टी सेक्रेटेरिएट में बैठा हूं, हमारे हर साल ऑडिट होता है और प्रोफेशनल ऑडिटर से हम ऑडिट कराते हैं। एवरी पेनी, एक पाई अकाउंटेड फॉर है, इसमें कोई कंसीलमेंट नहीं है। हमारी तो फॉरेन फंडिंग का है ही नहीं मामला। जो लोकल सोर्सेज से फंडिंग है वो हमें पता है कब आई है, किसने दी है और वो कहां स्पेंड हुई है। तो मैं इसको इतना सीरियस केस नहीं समझता। नहीं, वो तो कह रहे हैं कि आप पार्टी फंड को लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, पार्टी फंड को। ये बड़ा संगीन इल्जाम आप पे लगा हुआ है। देखिए वो तो ये बड़ा कुछ कहते रहे हैं 2014 के धरनों से लेके अब तक।
मगर कोर्ट ऑफ लॉ में ना कुछ साबित हो सका, ना ये कुछ प्रूव कर सके, तो मैं इनके इल्जामात को संजीदगी से नहीं लेता। बट एज द डिप्टी सेक्रेटरी जनरल ऑफ द पार्टी, मैं एक पार्टी में एक अहम जिम्मेदारी निभाता हूं। अच्छा। मैं उस नाते से आपको ये यकीन दिलाता हूं कि हमारी कोई ना फॉरेन फंडिंग है और ना अनडिक्लेयर्ड सोर्सेज हैं। इलेक्शन कमीशन को मैं आपके शो के तवसत से कहता हूं कि आप पूरी तसल्ली करें, डे टू डे इसकी हियरिंग चलाएं, हम कोई एडजर्नमेंट नहीं लेंगे और दूध का दूध और पानी का पानी करें, हम इसके लिए फुल कोऑपरेशन एक्सटेंड करेंगे। ठीक है। अच्छा, मुझे बैरिस्टर साहब आपसे पूछना है, क्योंकि जब ये मामला सामने आया है उसके बाद जो एक नैरेटिव लिया जा रहा है वो ये है कि जी वजीर आजम साहब अब सादिक और अमीन नहीं, यानी कि बहरहाल जो वो इंप्लाई कर रहे हैं कि 62 और 63 की तरफ भी कानूनी तौर पे रजू किया जा सकता है। अभी इट्स टू अर्ली टू से, लेकिन ये PMLN इस तरफ हिंट कर रही है। ये आपको लगता है कि ये क्योंकि वो साइन किए हुए हैं उन्होंने उसके ऊपर कि भाई ये इंफॉर्मेशन है, तो क्या ये चीज कानूनी तौर पे पॉसिबल है? देखिए, ये भी बिल्कुल ही मेरे ख्याल से कानून लोग समझते नहीं और बातें करना शुरू कर देते हैं। ये जो इलेक्शन लॉज हैं इसमें बड़ा वाज़ेह तरीके से लिखा है कि तो पढ़ लें अगर कानून तो समझ आ जाती है। इसमें एक पहली बात तो ये है कि फॉरेन फंडिंग नहीं होती। फॉरेन फंडिंग को मैंने बताया, हुकूमत की कोई इंस्टीट्यूशन, कोई और लोग। लेकिन सर अगर इंडिविजुअल्स हैं जिनकी जो नेशनैलिटी है वो पाकिस्तानी नहीं है, वो फॉरेन फंडिंग नहीं होता। सो अगर कोई इंडियन नेशनल है, कोई जूइश नेशनल है, अगर वहां से पैसे, तो वो मसला फॉरेन फंडिंग का नहीं होगा? आपके ख्याल से अगर कोई $100 डाल जाए और वो इंडियन नेशनल हो या कोई और मुल्क का नेशनल हो और वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के $100 डाल जाए तो वो फॉरेन फंडेड, वो इन्फ्लुएंस हो जाएगी, उससे वो बैन हो जाएगी। ये कानून बात करता है अगर फॉरेन फंडेड हो, यानी कि एक आपने बनाई ही हो पार्टी जिसको आपने फंड किया हो और उसको आप चला रहे हो, यानी कि $100 से तो पार्टी नहीं चलती ना। अगर $100 किसी ने दे दिया और वो बाद में पता चला कि वो इंडियन नेशनल है तो आप कन्फिस्केट कर लें $100, लेकिन या बैन नहीं। तो सर इंटेंट नहीं चेक करेंगे कि क्यों फंड कर रहे हैं? जो ये $100 ही फंड कर रहे हैं, वो क्यों फंड कर, इंटेंट का है? हो सकता है किसी को शौक हो सकता है किसी ने शरारत की हो, उसकी आप मकसद तो नहीं ढूंढ। मैंने आपको एग्जांपल दिया ना कि अगर आप मस्जिद के लिए आप कंट्रीब्यूट कर रहे हैं तो आपको नहीं पता कि वो एक आदमी चलता आ रहा है, वो जाके डब्बे में डाल देता है, वो करप्शन का पैसा है या वो किसी रैंसम का पैसा है या वो जेन्युइन अर्न पैसा है। आपको अगर बाद में पता चलता है कि ऐसा कोई पैसा है जो नाजायज है तो आप उसको उस तरीके का आ रहा है उसको वापस करने का या उसको कन्फिस्केट करने का। तो ये पहली तो फॉरेन फंडिंग वाली बात बिल्कुल दुरुस्त नहीं। दूसरी बात ये है, ये कह रहे हैं कि हम साफ शफाफ अपना अकाउंट देना चाहते हैं। मेरे पास जो बड़ी क्लियर कट एक तरह से जो मैंने देखे हैं इनके अकाउंट्स, क्लियर कट एलिगेशन है, क्लियर कट इल्जामात हैं कि इन्होंने दोनों पार्टीज ने बल्कि नहीं डिस्क्लोज की हुई अकाउंट्स। अच्छा। अब हमने जब एप्लीकेशन दी 2018 में भले दी, जब एप्लीकेशन दी कि आप अकाउंट्स अपने दिखाएं, तो अभी तो टीवी पे तो कह रहे हैं शायद, और मेरा ख्याल है नीयत भी इनकी साफ होगी, मुझे उस पर शक नहीं करना मैं, लेकिन जो कोर्ट में इन्होंने कहा PMLN ने और पीपल्स पार्टी ने वो रजिस्ट कर रहे हैं वहां अदालत में, इलेक्शन कमीशन में वो कह रहे हैं हमने नहीं दिखाना। तो ये आ जाएं, बिल्कुल दिखाएं, इस तरह हमने दिखाए हैं सारे अकाउंट्स, और उनको भी स्क्रूटिनाइज किया जाए, उनके ऊपर भी बैठाई जाए और वो उसको अकाउंट्स की सेटलमेंट करें। अब जहां तक सादिक और अमीन का ताल्लुक है, आप जब एक स्टेटमेंट, ये कोई भी चेयरमैन स्टेटमेंट देता है किसी भी कंपनी का, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे वो आम कोई कंपनी हो, चाहे वो प्राइवेट कंपनी हो, चाहे पब्लिक लिमिटेड कंपनी हो, जो अकाउंट्स की जब आप बात करते हैं उसके लिए जो रेलेवेंट अफसर होता है वो होता है ऑडिटर। अच्छा। और ऑडिटर्स जो हर पॉलिटिकल पार्टी के भी ऑडिटर्स हैं और हर कंपनी के भी ऑडिटर्स होते हैं, वो ऑडिटर्स बैठ के अकाउंट्स स्टेटमेंट तैयार करते हैं। ठीक है। और उसके बाद क्योंकि जो चेयरपर्सन होते हैं उनके पास तो ये डिटेल्स नहीं होती, ठीक है, उनको वो तो एक अपनी जो कानून के मुताबिक जो ऑडिटर है वही बताता है कि ये अकाउंट है। सही। तो कानून इसलिए कहता है कि जो चेयरमैन है वो ऑडिटर के पास जाएंगे, ऑडिटर तैयार करेंगे ऑडिट रिपोर्ट, और उस ऑडिट रिपोर्ट को वो सर्टिफाई करके तो भेजेंगे। ये कोई ओथ पे कोई चेयर
چیئرمین کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا یا چیف ایگزیکٹو کسی کمپنی کا اوتھ پہ کبھی نہیں لکھتے. وہ قانون اوتھ کی بات نہیں کرتا, وہ کہتا ہے دا بیسٹ آف مائی نالج اینڈ بلیف. یعنی کہ وہ کہتا یہ ہے کہ میں نے آڈیٹر کو انگیج کر لیا ہے, آڈیٹر کو میں نے انسٹرکشن دے دیے ہیں, انہوں نے تیار کر لیے ہیں, تو ان کی جو میرا آڈیٹر ہے اس کی رپورٹ کے مطابق مجھے یقین ہے کہ وہ درست ہوں گے. اور اس وجہ سے 62-63 کا اطلاق نہیں ہوتا کیونکہ اونرز آڈیٹر کے اوپر ہے, جس نے سائن کیے سے سرٹیفائی کیا اس کے اوپر نہیں ہے, یہ قانونی طور پہ. یہی پوزیشن ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ میں آپ کو اگزامپل ایک اور دیتا ہوں کہ آپ بھی آئی ایم شیور ٹیکس دیتی ہوں گی. جی. ہر کوئی جو ٹیکس دیتا ہے وہ اپنا ایک اسٹیٹمنٹ آف اکاؤنٹ بنا کے اپنے آڈیٹر, اپنے ٹیکس اکاؤنٹنٹ کے ذریعے وہ ایف بی آر کو دے دیتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ سرٹیفائی کر دیتا ہے کہ میرے مطابق یہ سب کچھ درست ہے. جو ایف بی آر ہے وہ چونکہ ریگولیٹر ہے, وہ کئی چیزوں کو مانتا ہے, کئی چیزوں کو نہیں مانتا, کئی ایڈ کرتا ہے, کئی سبٹریکٹ کرتا ہے, اس کو ریکنسائل کرتا ہے, اور پھر وہ فائنلی کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کی یہ بات نہیں مانتے, اتنا آپ کا پینلٹی پڑ جاتی ہے اور وہ پیسے آپ کو دینے پڑتے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں اسی طریقے سے اس طرح تو پھر پاناما کا کیس ختم ہو جائے گا. اس طرح تو پاناما کا کیس ختم, کیونکہ میاں صاحب کا جو ان وڈران ریسیویبل تھا وہ تو ٹو دا بیسٹ آف ہز نالج ان کو پتا نہیں تھا کہ یہ تنخواہ جو میں نے نہیں لی یہ اکاؤنٹ میں پڑی ہے اور یہ میں نے لینی تھی, یہ تو اکاؤنٹنٹ اور آڈیٹر کو پتا ہو. اس طرح تو آپ نے اس لاجک سے تو پاناما کا کیس ختم کر دیا ہے. اور دیکھیے یہاں پہ چیئرمین عمران خان نے ایک ڈاکیومنٹ خود سائن کیا ہے, فائنینشیل ارینجمنٹس کے تمام پیپرز پہ ان کے سگنیچرز ہیں. گوئنگ بائی دس لاجک تو پھر میاں نواز شریف کی ڈسکوالیفیکیشن ختم ہو جاتی ہے. انفارچونیٹلی میرے پاس ٹائم کم ہے, ورنہ میں اس بحث کو ضرور آگے بڑھاتی, لیکن یہ بڑے انٹرسٹنگ یہ سیگمنٹ ہے, مجھ کو اس کو اینڈ کرنا پڑے گا. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے تو پھر جسٹس ناصرہ جاوید اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گی. عائشہ ملک جو سپریم کورٹ میں ایلیویٹ ہونے جا رہی ہیں ان کے حوالے سے بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. 74 سال بعد ہی صحیح لیکن پاکستان کی سپریم کورٹ میں پہلی خاتون جو جج ہیں ان کی تعیناتی کے امکانات روشن ہو گئے ہیں. جسٹس عائشہ ملک. جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ میں پہلی خاتون جج کی تعیناتی کی سفارش کر دی ہے. جسٹس عائشہ ملک کا نام دوسری مرتبہ کمیشن کے سامنے رکھا گیا تھا. ان کا نام چیف جسٹس گلزار احمد صاحب نے تجویز کیا تھا. جسٹس عائشہ اکرم اگر سپریم کورٹ کی جسٹس نہ بھی بنی, جس کے ویسے بڑے قوی امکانات ہیں کہ وہ بن جائیں گی, تو بھی وہ 2026 میں لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس بن سکتی ہیں. سپریم کورٹ کی اگر وہ جسٹس بن جاتی ہیں, اس صورت میں جسٹس عائشہ 2030 میں چیف جسٹس آف پاکستان بھی بن سکتی ہیں. اس اہم تقرری کے بعد شاید پاکستان کو پہلی خاتون چیف جسٹس بھی مل جائے. ذرا ہم جائزہ لیتے ہیں پاکستان میں جوڈیشری کے اندر خواتین کے تناسب اور ان کے کردار کے حوالے سے. اگر پاکستان کی تاریخ میں دیکھا جائے تو اعلیٰ عدلیہ میں پہلی خاتون جج 1974 میں تعینات ہوئی تھی, اور اعلیٰ عدلیہ تک تو جو پہنچنے والی پہلی خاتون جج تھی وہ جسٹس خالدہ راشد خان صاحبہ تھیں. پشاور ہائی کورٹ میں ان کی تعیناتی ہوئی تھی, اور 1994 میں اس کے بعد سندھ ہائی کورٹ میں جسٹس ماجدہ رضوی آئی تھی. 1994 میں تھوڑی خواتین کی کافی تعداد شامل ہوئی تھی جو ججز کی صف میں. 1994 میں اگر آپ یہ نام دیکھ سکیں تو یہ ہم آپ کو کوئکلی دکھانا چاہتے ہیں کہ یہ تمام جو ججز ہیں یہ پاکستان میں 1994 میں آئی تھی. اچھا, جو پہلی خاتون چیف جسٹس تھی وہ 2018 میں جسٹس طاہرہ صفدر بلوچستان ہائی کورٹ کی پہلی خاتون چیف جسٹس تعینات ہوئی تھی. انسانی حقوق کمیشن پاکستان کی جاری ہونے والی 2016 کی رپورٹ کے مطابق پاکستان کے عدلیہ میں خواتین کا تناسب صرف 5.3% ہے. اعداد و شمار دیکھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ لاہور, سندھ, پشاور, اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ کتنی ہیں خواتین جو اس وقت موجود ہیں, جبکہ بلوچستان اور وفاقی شرعی عدالت میں اس وقت کوئی خاتون جج تعینات نہیں ہے. جو ججز ہیں ان کے نام بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر جو خواتین اس وقت موجود ہیں. آگے بڑھتے ہیں. ایشیائی ممالک کی سپریم کورٹ میں اگر ہم دیکھیں تو بھارت کے پاس جو ہے وہ ایک سپریم کورٹ میں ججز تعینات ہو چکی ہیں اب تک. اس وقت 4 خاتون ججز حاضر سروس ہیں بھارت کی سپریم کورٹ کے اندر. انڈونیشیا میں 1968 میں خواتین جو ہیں وہ سپریم کورٹ میں پہنچ گئی تھی. بنگلہ دیش میں 2011 میں, افغانستان میں 2018 میں, نیپال میں 2001, 2016 میں سشیلا کارکی پہلی خاتون چیف جسٹس ایکچولی نیپال کی بنی تھی. اسی طریقے سے سری لنکا کے اندر بھی 1996 میں سپریم کورٹ کی پہلی خاتون جج آئی تھی اور 2011 میں وہ چیف جسٹس بن چکی ہیں. ملیشیا میں 2019 میں پہلی خاتون چیف جسٹس بن گئی تھی. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید اقبال صاحبہ. بہت شکریہ ناصرہ صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. یہاں تک تو آ گئے ہم کہ پہلی وہ خاتون کی نامینیشن ہو گئی, جسے کہتے ہیں نا کفر ٹوٹا خدا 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 کر کے, لیکن چلیں ہو ہی گیا, وہ موقع آ ہی گیا.
لیکن ابھی بھی جو خواتین کی ریپرزنٹیشن ہے جس طریقے سے ہائر جوڈیشری میں ہونی چاہیے وہ نہیں ہے. کیا وجوہات ہیں اور اگر اس کو بہتر بنانا ہوگا تو کیا کیا جانا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ اور سال نو مبارک تمام ناظرین کو. اور یہ آپ نے صحیح کہا کہ کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے. بات یہ ہے کہ واقعی خواتین کا تناسب جو ہے اعلیٰ عدلیہ میں اور عدالت عظمیٰ میں تو خیر تھا ہی نہیں آج سے پہلے. اعلیٰ عدلیہ میں بھی بہت کم ہے. 5 ججز مقرر ہوئی تھی 1994 میں اور پھر اس کے بعد میرا خیال ہے 5 اور شاید ہوئی ہوں گی اتنے سالوں میں. تو یہ آپ تناسب دیکھیے, کم سے کم 100 ججز ہیں عدالت عالیہ کے, فرق جو ہے صوبے ان میں. تو ان 100 میں عورتوں کی تعداد اس وقت میرا خیال ہے 4 یا 5 ہے. مسرت ہلالی ہیں, ایک اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہیں اور اسی طرح یہاں لاہور ہائی کورٹ میں ہیں 2. تو ٹوٹل جو ہے 5 خواتین ہیں 100 سے زائد ججز میں. تو یہ تناسب تو درست نہیں ہے, آخر آدھی آبادی کے قریب خواتین ہیں. اور اگر ہم دیکھیں سیڈو کو جو ہے بین الاقوامی معاہدہ جینڈر ڈسکریمنیشن کے خلاف جس کو ہم نے ریٹیفائی بھی کیا ہوا ہے, اس میں یہ ہے کہ 30% ہر ادارے میں خواتین کی نمائندگی ہونی چاہیے. تو سپریم کورٹ میں اگر دیکھیں 17 ججز ہیں تو کم سے کم 5 خواتین ہونی چاہیے. اور اگر 100 ججز ہیں دوسری اعلی عدالتوں میں تو ان میں سے کم کچھ نہیں تو 30 عورتیں ہونی چاہیے. تو اس کے تو نزدیک بھی نہیں. لیکن جس صاحبہ یہ سری نظام ہے, آپ نے وجہ پوچھی, سری نظام ہے اور مرد نہیں چاہتے کہ عورتیں جو ہیں وہ اس طرح کے عہدوں میں آئیں. ایک شیشے کی چھت ہے جس کے بیچ میں سے عورتیں دیکھ سکتی ہیں, جا نہیں سکتی. اور یہ ہمارا نظام جو ہے یہ 74 سال سے ہم تبدیل نہیں کر سکے. کوشش عورتوں نے بہت کی ہے اور تھوڑی سی تبدیلی آئی ہے. اب دیکھیے یہ بہت سارے کیسز ایسے ہوئے ہیں کہ ایڈمیشن میں اور یہ جو ہے اسمبلیز اس میں عورتوں کی کچھ نہ کچھ نمائندگی ہوتی ہے. لیکن اس کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں جی گورنمنٹ از این ایکول اپرچونٹی امپلائر. ایکول اپرچونٹی امپلائر تو چھاپ دیا اشتہار میں, جب ملازمتیں کر لی جس وقت وہ اس کی ہوتی ہے ترقی کی بات, تو وہاں تو سارے مرد بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے عورتوں کی کارکردگی تھوڑی دیکھنی ہے, انہوں نے شکل دیکھنی ہے مرد کی, اس کو آگے لے جانا ہے, عورتیں وہیں بیٹھی رہی. لیکن صاحبہ یہ اس کے بارے میں جو آپ نے اور میں نے کرنا ہے, میں یہ پوچھتی ہوں آپ سے علاج کیا ہے. لیکن اس کے بارے میں جو کہا جاتا ہے سب سے بڑی جو دلیل دی جاتی ہے کہ بھئی جو میرٹ پہ آئے گا اس میں صنف کا کیا لینا, جینڈر کا کیا لینا دینا. اگر خواتین قابل ہوں گی تو خود ہی آ جائیں گی, نہیں ہوں گی تو پھر نہیں آئیں گی. تو اب یہ جس اس وقت آئی ہیں ان کی قابلیت میں کوئی شک نہیں. یہ بنیادی انسانی حقوق کو بھی ماہر ہیں, یہ عورتوں کے قوانین کی بھی ماہر ہیں, آئینی جو ہے مقدمے وہ بھی کرتی رہی ہیں, بینکنگ کے بھی کرتی رہی ہیں, کاروباری بھی کرتی رہی ہیں. تو اس پہ تو اعتراض ہو ہی نہیں سکتا. دوسری بات جو آپ نے کی نا کہ سینیورٹی ہونی چاہیے اور میرٹ نہیں, سینیورٹی کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. آئین کی جو ہے آرٹیکل 178 اور 177 وہ واضح کہتے ہیں سپریم کورٹ میں فریش اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے. اس میں یہ ہے کہ کیا اس کی ہے معیار, وہ معیار یہ ہے کہ 15 سال سپریم کورٹ کی گڈ سٹینڈنگ میں کوئی میرٹ والا ایڈوکیٹ ہو, جیسے یہ سلمان ہیں تو یہ بھی ہو سکتے ہیں. اور کوئی بھی ایسا ہو سکتا ہے جو اہل ہے, جج کبھی بنا ہی نہیں. اور دوسری اہلیت یہ ہے کہ 5 سال کسی عدالت عالیہ کا وہ ممبر رہا ہو. 41 جج ایسے ہو چکے ہیں جو 5 سال کے معیار میں جج تھے, اور ان میں سے اکثر 10 میں نے گنے ایسے تھے جو پاکستان کے چیف جسٹس بنے. اس وقت ان کو کیا تکلیف تھی, اس وقت تو کوئی نہیں بولا. اور یہ قاضی فائز عیسیٰ نے جو اتنا لمبا چٹھا لکھ دیا ہے کہ جی کوئی بنانے چاہیے قواعد و ضوابط, جس کو ان کو ایک سنگل یہ نومنی تھے وہاں بینچ پہ آنے, ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بننے کے بلوچستان سے, سنگل نومنی. اس وقت تو ان کو کچھ نہیں ہوا, اس وقت تو انہوں نے چپ کر کے اپنا لے لیا عدالت عالیہ کا. سو obviously یہ پالیٹکس ہے, یہ سیاست ہے, یہ پالیٹکس بھی ہے. بہت سارے 2 چیزیں ہیں, سیاست بھی ہے اور یہ ہے صنفی امتیاز. یہ چاہتے ہی نہیں کہ قانون دانوں میں خواتین آگے آئیں, نہیں تو بہت زیادہ اہلیت رکھنے والی. میں تو جوری میں بیٹھی ہوئی تھی جو بھی انہوں نے ویمن ان لا بنایا ہے کہ کون سی عورتوں کو ہم نمبر دیں سب سے زیادہ. تو اتنی ہوشیار عورتیں اور پڑھی لکھی عورتیں تھیں کہ مردوں کی میں اس طرح کی آپ کو میں سمجھتی ہوں فہرست مہیا یہ کر کے دکھائیں تو میں ان کے ساتھ مقابلہ کروانے کو اب کیا کریں, کیونکہ پیٹریکل نظام بھی ہے,
لیکن خواتین نے آگے بڑھنا بھی ہے، تو پھر کیا کیا جائے؟ کوئی پلیٹ میں رکھ کے تو حق پیش نہیں کرے گا، اس کے لیے مطلب کہ آپ کو خود بھی جدوجہد کرنی پڑے، انفارچونیٹلی نہیں ایسا ہوگا. کیا کرے؟ کیا خواتین اپرچونٹیز کے لیے زیادہ ایمبیشیس بھی نہیں ہے خود، یا وہ اپرچونٹیز ان کو ملتی بھی نہیں ہے اس طرح سے؟ بہت خواتین نے کوشش کی، اور میں خود ذاتی طور پہ مشاہدہ ہے میرا کہ 74 سال سے میں اس محاذ میں ہوں کہ خواتین کو بااختیار بنانا چاہیے، اور ہر شعبے میں ان کو کم سے کم 30% ان کی تعداد ہونی چاہیے. تو کچھ نہ کچھ تو ہم سمجھتے ہیں کہ 74 سال میں خواتین جو ہے وہ بااختیار ہوئی ہیں، بہت سارے اداروں میں بھی آئی ہیں، اور آپ دیکھیں یونیورسٹیز اتنی کھل گئی ہیں جو پہلے کوئی نہیں تھی. اور میں بہت سی یونیورسٹیز میں جاتی ہوں، خاص طور پہ ادھر لا اور اسناد بھی لیتی ہیں، ہاں، اور لا میں آ گئی ہیں. میں تو 20 سال سے قانون پڑھا رہی ہوں. جتنی خواتین اس وقت عدالتوں میں آتی ہیں، پہلے وقت میں تو جس وقت میں عدالت میں اپیئر ہوتی تھی 4-5 خواتین ٹوٹل تھی لاہور کی عدالت عالیہ میں، کوئی آتا ہی نہیں تھا خواتین. اور جس وقت آتے تھے تو جج ان کی بات سننے کو تیار نہیں ہوتے تھے اور ان کو ہراساں کرنے کی کوشش کرتے تھے. اب تو ہراسانی کا قانون آ گیا ہے، عورت وہ لگ گئی ہوئی ہے محتسب بھی. اب ذرا کر کے تو دکھائیں تو جانے. ساری باتیں تبدیلی آئی ہے، لیکن جو تبدیلی جس حد تک آنی چاہیے تھی وہ نہیں آئے گی. اور میرے میں تو جتنے دن جان ہے میں تو جدوجہد جاری رکھوں گی. اور اب اتنی زیادہ نوجوان خواتین ہیں خاص طور کے قانون کے شعبے میں کہ وہ سب ڈٹ کے مقابلہ کرنے والی. بہت شکریہ ہمارے ساتھ ناصرہ صاحبہ موجود تھے. میں بتا رہی تھی کہ خواتین جو 20 سال پہلے اس شعبے میں جتنی ان کی پرسنٹیج تھی اس سے کہیں زیادہ بڑھ چکی ہے، اور شاید اس طرح کے معاملات جب خاتون ایک سپریم کورٹ کی جج بنے گی اس ملک میں، اور آگے بڑھ کے اگر وہ اس کے بعد چیف جسٹس بھی بنے گی، تو بہت زیادہ انکریجمنٹ ملے گی اور خواتین کو بھی اس پیشے کو اختیار کرنے میں. بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے. کنکلوڈنگ نوٹ ہوگا. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.